अस्सलाम वालेकुम। आज की इंटरव्यू सीरीज में हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, अगरचे उनकी उम्र सिर्फ 11 साल है, मगर वो कोई आम बच्चे नहीं हैं। ये पाकिस्तान का बहुत ही कीमती असासा हैं और पाकिस्तान के यंगेस्ट आर्टिस्ट हैं। इनका ताल्लुक मर्दान से है, खुदादाद सलाहियत से माला माल। इनकी आर्ट की धूम सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि और भी बहुत से ममालिक में है। इनका नाम शाह खान है और ये पाकिस्तान का फ़ख्र है। नेशनल यूथ टैलेंट के प्लेटफॉर्म पर इनको बहुत सराहा जा रहा है, लेकिन वो दिन दूर नहीं जब ये सिर्फ कौमी नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी पाकिस्तान का नाम खूब रोशन करेंगे। आइए आपकी इनसे मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह खान, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आप कैसे हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक। सबसे पहले तो शाह खान आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने जो है हमारे चैनल को टाइम दिया। शाह खान, आपसे सीधा एक डायरेक्ट सबसे पहले क्वेश्चन ये कि ये जो आर्ट है, आप माशाल्लाह से, जब अभी हमने आपका इंट्रोडक्शन दिया पीछे वीडियो में, तो हमने आपके जो स्केचेस हैं वो दिखाए, इतने अमेजिंग कि आपने किसी उस्ताद से सीखे हैं या फिर ये आपके अंदर खुदादाद सलाहियत है? नहीं, मैंने ये आर्ट उस्ताद से नहीं सीखा है, मेरा कोई टीचर नहीं है और ये आर्ट मुझे गॉड गिफ्टेड है। मेरे जहन में ये आइडिया खुद आता है कि मुझे पूरा फेस, स्किन टेक्सचर्स, क्लॉथ्स, नोज वगैरह किस तरह ड्रा करने हैं। तो ये आर्ट मुझे गॉड गिफ्टेड है और मेरा कोई टीचर नहीं है। अच्छा, तो ये आपको पता कैसे चला कि आपके अंदर ये टैलेंट जो है एग्जिस्ट करता है? मतलब क्या उम्र थी आपकी जब आपने ये स्केचेस बनाने, पोर्ट्रेट्स बनाने शुरू किए थे? मेरा तो अभी 1 साल हो गया है कि मैंने पोर्ट्रेट्स बनवाना जो है ना शुरू किया है। मैं पहले भी पोर्ट्रेट्स ड्राइंग करता था जब मैं 6 साल का था और क्लास फर्स्ट में सबक पढ़ता था। मैंने पहला पोर्ट्रेट अल्लामा मोहम्मद इकबाल का ड्रा किया था जब मैं फर्स्ट में सबक पढ़ता था। तो फिर मुझे टीचर्स और फैमिली मेम्बर्स ने कहा कि आर्ट की कोई वैल्यू नहीं। मैंने खुद भी सोचा कि अभी मेरी स्टडी की टाइम है, तो इसमें मैं फिर आर्ट को कंटिन्यू नहीं रख सकता, तो इसलिए फिर मैंने आर्ट को छोड़ा था। तो फिर जो मैंने स्टार्ट किया था तो वो ऐसा वाक़या था कि मैं वैसे ही अपने बुक पढ़ रहा था 5th का, तो उसके लास्ट चैप्टर में आया द एडवेंचर्स। तो उसके आखिर में मुझे आया सर कैन वाज वर्ल्ड बेस्ट पेंटर्स एंड कैलीग्राफर। तो फिर मैंने गूगल में सर्च किया वर्ल्ड बेस्ट पेंटिंग। तो जैसे ही मैंने वर्ल्ड बेस्ट पेंटिंग सर्च किया तो मुझे मोनालिसा और साल्वेटर मुंडी पेंटिंग्स आए। जब मैंने उसकी बायोग्राफी सुनी तो मैं उससे बहुत इंस्पायर हो गया और फिर मैंने आर्ट को शुरू किया। लेकिन जब मैंने आर्ट को शुरू किया तो हमारे गाँव में किसी को पता नहीं था कि इस तरह ये लड़का आर्ट करता है। मेरे बारे में जो पहला पोस्ट लिखा था किसी ने, तो वो ज़रा गुल हयात नाम था उसका, पेंटर्स एंड पेंटर्स था। तो उसने ऐसा फेसबुक पे मेरे बारे में पोस्ट लिखा, फिर बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट्स किया कि आर्ट को बरकरार रखना। तो तब से मेरा आर्ट का जो सिलसिला था तो वो शुरू हो गया। यानी आपको लगता था कि आर्ट की कोई वैल्यू नहीं है, इसलिए आपने आर्ट एक दफ़ा शुरू की, आपको पता चला आपके अंदर ये गॉड गिफ्टेड टैलेंट है, लेकिन क्योंकि वैल्यू नहीं थी तो आपने छोड़ दिया। फिर एक दिन ऐसे ही आपकी नज़र के सामने से लियोनार्डो डा विंसी का नाम गुजरा, आपने मोनालिसा की पिक्चर देखी, आपको पता लगा उसकी क्या वैल्यू है, तो आपने कहा कि नहीं, मेरे अंदर ये टैलेंट है, मुझे इसको ज़ाया नहीं करना, मुझे इसको उभारना है, मुझे इसे दुनिया के सामने लेके आना है। माशाल्लाह, आप बिल्कुल छोटे से बच्चे, मुझे अभी भी यकीन नहीं आ रहा कि जस्ट 11 इयर्स ओल्ड, और इतनी इतनी कमाल की आपकी जो है पोर्ट्रेट्स हैं, स्केचेस हैं। या तो कौन कौन सी ऐसी पर्सनालिटीज हैं जिनके आपने अभी तक जो है स्केचेस बनाए हैं, जिन्होंने आपको अप्रिशिएट किया है, जिनको आपने स्केचेस दिए हैं खुद? मैंने तो अभी जो पॉलिटिकल लीडर्स है उसमें से मैंने कायदास मोहम्मद अली जिन्नाह, इमरान खान और एमल वली खान, बादशाह खान और गनी खान का एक पोर्ट्रेट बनाया है। इस तरह जो पोइट्स है पुश्तों के, तो उसमें से मैंने हमजा बाबा और गनी खान का पोर्ट्रेट बनाया था। इस तरह जो इंटरनेशनल क्रिकेटर्स है उसमें से मैंने डेरन समी और बखर जमान का पोर्ट्रेट बनाया था। फिर मैंने डेरन समी को गिफ्ट भी किया था सिन्ना होटल इस्लामाबाद में। फिर उसने भी मुझे एक गिफ्ट दिया था अपना शर्ट। इस तरह जो अभी रिसेंटली ड्रामा चल रहा है ड्रेस अर्था वर्ल्ड, मैंने उसके किरदारानों के भी पोर्ट्रेट स्टार्ट किए। मैंने उस्मान और गुलबानो, रोशान, हलीमा सुल्तान और अर्तगल का पोर्ट्रेट रखा था।
ابھی جو روشن کو پھر میں نے گفٹ بھی کیا تھا پرسوں سرینا ہوٹل میں, تو پھر اس نے مجھے ایک کپ بھی دیا, سینڈ کیا ہوا. اچھا, اور ڈیرن سیمی کے ساتھ بھی وہ بہت زیادہ, جو آپ کی جو ٹویٹ ہے وہ بہت فیمس ہوئی تھی کہ آپ نے جو ہے ان کی پورٹریٹ بنائی تھی, تو پھر جب وہ پاکستان آئے انہوں نے اسپیشلی آپ کو بلوایا, آپ نے انہیں پورٹریٹ گفٹ کی, انہوں نے بھی آپ کو اپنا سگنیچر کیا ایک ٹی شرٹ پہ اور انہوں نے آپ کو وہ گفٹ کی, تو اٹ واز اے ویری گریٹ فین مومنٹ. یہ تھوڑا سا ہمارے جو آڈینس ہے ان کو بتائیے گا, یہ جس طرح ابھی جو دوان بے کا جو رول کر رہے ہیں ارطغرل میں, انہیں آپ نے کس طرح آپ ان سے کانٹیکٹ کیا, کس طرح انہیں دیا, اور کتنی خوشی ہوتی ہے جس طرح جب آپ ڈیرن سیمی کو دے رہے تھے تو لوگ بہت انسپائر ہوئے تھے. جی, جب میں ڈیرن سیمی کے ساتھ تو ملا تھا, میں نے پہلے اس کا جو پورٹریٹ ڈرا کیا تھا, تو پھر ٹویٹر کے ذریعے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا کہ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں. پھر بہت سارے لوگوں نے بھی ٹویٹ کیا کہ یہ ڈیرن سیمی کے ساتھ ملنا چاہتا ہے. پھر ڈیرن سیمی نے ایک ٹویٹ کیا کہ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں, یہ میرے ساتھ کانٹیکٹ کریں. تو پھر میں نے ڈیرن سیمی کے ساتھ کانٹیکٹ کیا اور پھر اس کا جو پورٹریٹ تھا وہ گفٹ کیا. اس طرح روشان کا بھی میں نے انسٹاگرام پہ جو ہے نا پھر پوسٹ کیا تھا کہ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں. تو اس کے 2 دن ہو گئے تھے پاکستان میں, 2 دن وہ پاکستان میں رہا. تو پھر میں سرینا ہوٹل اسلام آباد میں گیا اور پھر اس سے وہ اس کا جو پورٹریٹ تھا وہ گفٹ کیا. تو اس وقت وہ بہت خوش ہو رہا تھا, میرے ساتھ ایک پورٹریٹ بھی کھینچا اور کہا کہ میرے لیے بھی آپ کی طرف سے ایک گفٹ ہے. تو پھر اس نے ایک کپ دیا مجھے اور سینڈ کیا کہ یہ بھی میری طرف سے آپ کے لیے ایک گفٹ. چلے جی, ویری نائس ویری نائس. اچھا, اور یہ جو آپ بناتے ہیں اسکیچز, تو اتنی انٹریکیٹ, اتنی ڈیٹیلز ہوتی ہیں اس میں, تو ایک اسکیچ بنانے میں کم سے کم آپ کو کتنا ٹائم لگتا ہے؟ ایک اسکیچ بنانے میں کم سے کم جو نارمل اسکیچ میں بناتا ہوں تو اس پہ 4-5 آورز لگتے ہیں. اس طرح اچھا, ڈیٹیل پہ 1 دن 2 دن لگتے ہیں. جتنا آپ دن اس پہ زیادہ گزاریں گے تو اتنا ہی وہ اچھا دکھے گا. ہاں جی بالکل. اچھا, کبھی آپ کے پیرنٹس نے آپ کو یہ کہا کہ یہ کیا کرتے رہتے ہو, اس پہ ٹائم ویسٹ کرتے رہتے ہو, پڑھائی پہ دھیان دیا کرو, اصل چیز جو ہوتی ہے وہ پڑھائی ہوتی ہے, تو آپ کے پیرنٹس آپ کو سپورٹ کرتے ہیں, وہ اس چیز کو پسند کرتے ہیں, یا پھر وہ کہتے ہیں کہ اسٹڈیز پہ زیادہ فوکس دیا کریں آپ؟ یہ مجھے میرے فیملی جو ہے وہ پورا سپورٹ دیتے ہیں. وہ مجھے کہتے ہیں کہ آرٹ بھی کرنا لیکن اس کے ساتھ اپنی اسٹڈی بھی برقرار رکھنا, اسٹڈی کو چھوڑنا نہیں لیکن آرٹ کو بھی برقرار رکھنا. تو میری فیملی مجھے بہت زیادہ سپورٹ دیتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا, جس طرح آپ یہ اسکیچز بناتے ہیں, پورٹریٹس بناتے ہیں, اگر کوئی آپ سے اپنا بنوانا چاہے تو وہ آپ سے کس طرح کانٹیکٹ کرے, مطلب جس طرح آپ کا فیس بک, انسٹاگرام یا ٹویٹر ہوگا, تو آپ مجھے وہ بتا دیجیے گا, میں اسے یوٹیوب کے ڈسکرپشن میں بھی ڈال دوں گی. اور دوسرا, یہ جو آپ پینٹنگس بناتے ہیں, سوری, یہ جس طرح آپ پورٹریٹس اور اسکیچز بناتے ہیں, یہ آپ جس طرح دنیا کو دکھاتے ہیں, تو میں اپنے ویور سے بھی سب سے یہ کہوں گی کہ آپ کو ٹویٹر پہ بھی فالو کریں, یوٹیوب پہ بھی, انسٹاگرام پہ بھی, کیونکہ جب میں نے دیکھے آپ کے اسکیچز, آئی واز لٹرلی انسپائرڈ. میں نے سوچا کہ کسی اور کا انٹرویو لے نہ لیں, آپ کا تو ضروری لینا بنتا ہے. تو اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتا دیں کہ آپ کس طرح جو ہے ریچ آؤٹ کرتے ہیں, اپنی پکچرز جو ہے یوٹیوب پہ بھی جس طرح آپ کام کریں, اور میں جو ہے وہ یوٹیوب کے ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گی. جی, میں جو سوشل میڈیا استعمال کرتا ہوں اور اس کے ذریعے میں لوگوں کو اپنی آرٹ دکھاتا ہوں, تو اس میں سے میں فیس بک, انسٹاگرام کا یوز زیادہ کرتا ہوں, اور جو ڈرائنگس کے ٹیوٹوریلس ہوتے ہیں تو وہ یوٹیوب پہ اپلوڈ کرتا ہوں. میرے یوٹیوب چینل شاہان لٹل آرٹسٹ کے نام پر ہے. انسٹاگرام جو میرا پیج ہے وہ شاہان 3422 کے نام پر ہے. اس طرح میرا جو فیس بک اکاؤنٹس ہے اور پیجز ہے وہ بھی اس نام پر ہے. چلیں ٹھیک ہے, دیٹ واز ریئلی اے نائس ایکسپیرئنس ٹاکنگ ٹو یو شاہ خان. تو انشاءاللہ دوبارہ پھر ملاقات ہوتی ہے, اور میں یہ جو لنکس ہیں یہ بھی دے دوں گی. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. انشاءاللہ, اللہ حافظ.